बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप YouTube चैनल देख रहे हैं। मैं मजहर इकबाल हूँ। नाजरीन, खबरें बहुत सी हैं और आज हम अपनी बात शुरू करेंगे कराची और हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले की। ये दूसरा मरहला मुकम्मल हो गया। आखिरी दिन तक किसी को नहीं पता था, यकीन नहीं था कि ये इंतखाबात हो जाएंगे या नहीं हो जाएंगे। MQM ने तो अपनी स्किन बचाने के लिए इंतखाबात का बाइकआउट किया। हालांकि पहले वो ये कह रहे थे कि आप हल्का बदनियां ठीक कर लें, फिर हम इलेक्शन में आ जाएंगे। उन्होंने पीपल्स पार्टी को भी साथ मिला लिया। पीपल्स पार्टी उनके साथ मिल भी गई, लेकिन अंदर से पीपल्स पार्टी उनके साथ नहीं थी। इसलिए पीपल्स पार्टी उनके साथ खड़ी तो हुई, लेकिन जो ही इलेक्शन कमीशन जो है वो एक्शन में आया और पीपल्स पार्टी बैठी नहीं बल्कि लेट गई। और इस बात का MQM को भी पता है। इस वक्त जब मैं आपके साथ वीलॉग पे बात कर रहा हूं तो MQM का एक अहम तरीन इजलास जो है वो कराची में हो रहा है और ये इजलास फैसला करेगा कि आइंदा की पॉलिटिक्स MQM ने कैसे करनी है, वफाकी हुकूमत के साथ खड़े रहना है, नहीं रहना, और सिंध में उन्होंने क्या पॉलिटिक्स करनी है। दो मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं MQM के अंदर। कुछ लोग कह रहे हैं कि फौरी तौर पर वफाकी हुकूमत से अलहदा हो जाना चाहिए, और जो कायदीन है और बराह रास्त जो मुस्तफीद हो रहे हैं वफाकी हुकूमत से, उनका ये मानना है कि अभी हमें वफाकी हुकूमत का हिस्सा रहते हुए अपनी तंजीम को मजबूत करना चाहिए, क्योंकि सारे धड़े जो हैं या अक्सरियत जो धड़ों की है वो मुतहद हुई है इस वक्त। तो ये तो है MQM के हवाले से। अब बात अगर हम करेंगे बल्दियाती इंतखाबात की, तो जिस तरह के वीडियोस आती रही, जिस तरह की तस्वीर आती रही, ठप्पे लगते रहे, पुलिस को इजाफी तौर पे काम करना पड़ा। और फिर आपने देखा हैदराबाद में सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी बन के उभरी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। और इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो इतलात तो ये है कि जमात इस्लामी कराची की सबसे बड़ी पार्टी बन के उभरी है, लेकिन इंतखाबात रुके हैं। ये भी बहुत बड़ा सवाल है कि करोड़ों वोट पड़ गए हैं जो कि गिने नहीं जा रहे, सैकड़ों में नहीं तो हजारों में, 2-2.5 हजार मैक्सिमम जो है वो वोट पड़े हैं वार्ड्स में, हल्कों में, यूसीज में। उनको गिना क्यों नहीं जा रहा? 24 घंटे से ज्यादा का टाइम हो गया है और अभी तक वोट गिने नहीं गए। तो वो जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा था कि जियाला मेयर होगा, उसकी कोशिश की जा रही है कि कराची में जियाला मेयर हो। हैदराबाद में तो ये तय हो गया कि मेयर जियाला ही होगा। कराची में जियाला होता है या नहीं होता, लेकिन ये एक बड़ी हैरानकुन बात है कि हैदराबाद के बाद कराची में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बड़े वोट मिले, बड़ी सीटें मिली। ये वो इलाके हैं जहां पे पाकिस्तान की आबादी के एतबार से तो कराची बहुत बड़ा शहर है ही, लेकिन गंदगी के एतबार से भी सिर्फ पाकिस्तान का नहीं बल्कि दुनिया में कराची का एक नंबर है। कूड़े के अंबार हैं, लोगों को पीने के लिए पानी नहीं मिलता, सड़कें टूटी हुई हैं, नालियां गंदी हैं, गटर उबल रहे हैं, और अमनो अमान तो तौबा तौबा तौबा, अमनो अमान का कोई हाल नहीं है। रोड पे लोगों को लूट लेते हैं, घरों में घुस के लूट लेते हैं, डाके पड़ रहे हैं, कत्ल हो रहे हैं, और फिर वहां लोगों ने पीपल्स पार्टी को मुबैना तौर पे वोट दे दिए। मैं मुबैना तौर पे इसलिए कह रहा हूं कि जमात इस्लामी हो, पाकिस्तान तरीके इंसाफ हो, या जो दीगर छोटी पार्टीज है, वो सारे के सारे ये कह रहे हैं कि जुल्लू फिरा है, धांधला हो गया है। चले हैदराबाद और कराची से आगे निकलते हैं। दादू जैसे शहर में या और इलाके जो कि पानी में डूबे हुए हैं, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लोगों के इलाकों से अभी तक पानी निकाल नहीं सकी। ना उनको पीने के लिए साफ पानी मिल रहा है, ना उनके घरों से या उनके इलाकों से गंदा पानी निकल रहा है। फिर पीपल्स पार्टी को उन्होंने वोट कैसे दे दिया? दो वजूहत है। पहली वजह यह है कि धांधली हुई, धांधला हुआ, पुलिस ने ठप्पे लगाए, डीसीज ने किरदार अदा किया। और दूसरी वजह यह है कि शायद अभी तक सिंध के जो हमारे बहन भाई हैं उनको अपने वोटों का पहरा देने का ढंग नहीं आया। उन्होंने वो कमिटमेंट शो नहीं की जो पंजाब ने की थी ज़िमनी इंतखाबात के दौरान। सारी स्टेट मशीनरी जो है वो इमरान खान साहब के खिलाफ थी, पुलिस खिलाफ, इस्टेब्लिशमेंट खिलाफ, पॉलिटिकल पार्टीज, 13-14 पॉलिटिकल पार्टीज का इत्तेहाद, लेकिन 80% से ज्यादा सीटें इमरान खान साहब जो है वो जीत गए थे। सिर्फ इसलिए नहीं कि इमरान खान साहब मकबूल बहुत ज्यादा थे, बल्कि इसलिए कि पंजाब के लोगों ने अपने वोट का पहरा दिया।
مقبول عمران خان صاحب جو ہے وہ کراچی میں بھی ہیں، حیدرآباد میں بھی ہیں، سندھ میں بھی ہیں، بلکہ عمران خان صاحب کا یہ ماننا ہے کہ جتنی ضرورت تبدیلی کی محسوس کر رہے ہیں صوبہ سندھ کے عوام، اتنی شاید پاکستان کے دوسرے علاقے جو ہیں وہاں ضرورت محسوس نہیں کی جا رہی۔ لیکن ہمارے جو سندھ کے بہن بھائی ہیں، خاص طور پہ کراچی کے اور حیدرآباد کے، ان کو اپنے ووٹ کا پہلا دینا نہیں آیا۔ اور اس سے بھی اگر بڑی بات میں کروں تو ان کا جو سینس آف پارٹیسپیشن ہے وہ بڑا مایوس کن رہا۔ آپ دیکھیں 18 سے 20% ووٹ پڑے ہیں، حالانکہ کہا یہ جا رہا تھا، بار بار جماعت اسلامی کی طرف سے کہا جا رہا تھا، پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کہا جا رہا تھا کہ لوگ اپنے مستقبل کا فیصلہ کرنے کے لیے گھروں سے نکلیں۔ اتوار کا دن ہونے کے باوجود کراچی کے اور حیدرآباد کے لوگ جو ہیں وہ 18-20% سے زیادہ باہر نہیں نکلے۔ اب اگلے پورے ٹنیور کے دوران جو کچھ پاکستان پیپلز پارٹی کراچی، حیدرآباد اور ان علاقوں میں جہاں کہ وہ جیتی، وہ جو کچھ پیپلز پارٹی کرے گی اب لوگوں کو وہ برداشت کرنا پڑے گا۔ اور جو پیپلز پارٹی کرے گی وہ یہ ہے جو پچھلے 15-16 سال سے پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کی حکومت پر قبضہ کر کے بیٹھی ہے، اور وہ کر رہی ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کتے کے کاٹے کی ویکسین نہیں ہے وہاں پہ۔ امن و امان کا حال میں نے آپ کو بتا دیا، بارش جب ہوتی ہے تو کیا صورتحال ہوتی ہے، سڑکیں دریا بن جاتی ہیں، گلیاں جو ہے وہ سمندر کا منظر پیش کرنے لگتی ہیں۔ بہر یہ تو بلدیاتی انتخابات تھے، وہ ہو گئی، اور ایم کیو ایم اب جتنا مرضی شور کرتی رہے وہ اگلے ٹرم تک کے لیے سسٹم سے باہر ہے۔ یہ بیس ہے ایم کیو ایم کی، جو بلدیات ہے، بلدیاتی نظام ہے یا بلدیاتی انتخابات ایم کیو ایم کی بیس ہے۔ اس نے بائیکاٹ کا فیصلہ کیا، اور فیصلہ اس لیے نہیں کیا کہ منصوبہ بندی حلقہ بندی جو ہے وہ ٹھیک نہیں تھی، فیصلہ اس لیے کیا کہ ایم کیو ایم کو پتا تھا کہ لوگ اس کو ووٹ نہیں دیں گے۔ کیوں نہیں دیں گے؟ اتنے برے حالات کے باوجود خالد مقبول صدیقی ابھی تک وفاقی حکومت کے ساتھ چمٹا رہنا چاہتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ اپنی عمر کے اس حصے میں وہ جو کچھ نچوڑ سکیں وفاقی حکومت سے اس کو نچوڑا جائے۔ حالانکہ ڈاکٹر فاروق ستار جو ہیں وہ نہیں چاہتے کہ حکومت کا حصہ رہیں، اپنا جو مصطفیٰ کمال ہے وہ بھی نہیں چاہتے کہ حکومت کا حصہ رہیں، لیکن خالد مقبول صدیقی اینڈ کمپنی جو ان کے وفادار ہیں وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ ہر صورت میں ہمیں وفاقی حکومت کے ساتھ آخری دن تک چمٹے رہنا چاہیے۔ وہ کس حد تک اس میں کامیاب ہوتے ہیں یہ تو آنے والے دنوں میں ہی معلوم ہو سکے گا۔ آپ کو بتاؤں ایک بہت بڑی خبر وہ یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ کاف کے اندر جو چودھری پرویز الہی گروپ ہے اس نے اصولی طور پر یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ اپنی جماعت کو، اپنے گروپ کو پاکستان تحریک انصاف میں ضم کرنے جا رہے ہیں۔ جب آپ یہ لوگ سن رہے ہوں گے یہ بہت ممکن ہے کہ چودھری پرویز الہی جو ہیں وہ یہ فیصلہ کر چکے ہوں۔ عمران خان صاحب سے ان کی ملاقات ہو چکی ہے۔ چودھری پرویز الہی کے بیٹے چودھری مونس الہی بالکل راضی ہیں، بلکہ اپنے والد صاحب کو انہوں نے آلموسٹ تیار کر لیا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ کاف کو پاکستان تحریک انصاف میں ضم کر دیا جائے۔ اس طرح اور جو پارلیمانی پارٹی ہے پنجابی میں تو ہے نا، وہ 10 لوگ ہیں جو پارلیمانی پارٹی نے بھی چودھری پرویز الہی کو اختیار دے دیا ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف میں پاکستان مسلم لیگ کاف کا جو چودھری پرویز الہی گروپ ہے اس کو ضم کر دیں۔ میں نے آپ کو بتایا کہ بہت جلد کسی بھی وقت وہ اعلان جو ہے وہ ہو سکتا ہے، اور اعلان ہونے کے ساتھ ہی 1983 سے لے کے آج تک کوئی 40 سال تقریباً بنتے ہیں یا اس سے کم بیش تھوڑے سے، چودھری پرویز الہی کا جو مسلم لیگ کاف کا مسلم لیگ کا ایک ٹیگ تھا وہ ختم ہو جائے گا۔ سبز جھنڈا ان کی رہائش گاہ سے اتر کر سبز اور سرخ جھنڈا یعنی پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا جو ہے وہ وہاں پہ لہرا دیا جائے گا۔ اچھا جی، ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر لوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ اوپر سے کہہ رہی ہے کہ یہ حکومت اپنی مدت پوری کرے گی، لیکن اصل خبر یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے بیرون ملک بیٹھے ہوئے قائد میاں محمد نواز شریف نے اپنی پارٹی کو بالآخر ہدایت کر دی ہے کہ حالات کچھ بھی ہیں، اس سے پہلے کہ کچھ بھی باقی نہ رہے، جو بچا ہے وہ اس کو سنبھال لیا جائے۔ انہوں نے اپنی پارٹی کو انتخابات میں جانے کی ہدایت کر دی ہے۔ میاں شہباز شریف جو ہے انہوں نے بڑے ہاتھ پاؤں مارے، لیکن میاں نواز شریف نے اس دفعہ ان کی
नहीं सुनी और पार्टी को मुनज़्ज़म करने के लिए उन्होंने अपनी साहबजादी मोहतरमा मरियम नवाज को चीफ ऑर्गेनाइजर बना दिया, सीनियर नायब सदर बना दिया, यानी शहबाज शरीफ के सर के ऊपर ला के रख दिया। ये एक अलग बात है कि आया मरियम नवाज जो है वो पार्टी को रीऑर्गेनाइज कर सकेंगी या नहीं कर सकेंगी, लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब ने ये बहुत बड़ा फैसला किया है और आने वाले दिनों में मरियम नवाज जो है वो पाकिस्तान आएंगी, ये इतलात भी आ रही है। 22 जनवरी की तारीख है, तो इंतखाबात का बिगल जो है वो किसी भी वक्त बच सकता है और मोस्ट प्रोबेबली अप्रैल में यानी ईद उल फित्र के बाद पाकिस्तान में आम इंतखाबात होने जा रहे हैं और तब ये पता चलेगा कि पाकिस्तान के अवाम किसको अपनी नई हुकूमत के तौर पे चुनते हैं। जरूरत इस अमर की है कि कराची और हैदराबाद की तरह लोग घरों में ना बैठे रहे। जब भी पाकिस्तान में आम इंतखाबात का ऐलान हो और आम इंतखाबात वाले दिन लोग अपने घरों से निकले और जाकर अपने पसंद की पार्टी को वोट दें, ताकि अगले जो 5 साल हैं उन 5 सालों में जो भी उनके साथ हो वो उस अमल का हिस्सा रहे। अब तक के लिए इतना ही। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और अपने इस चैनल का भी अल्लाह ने के बाद